दुनिया के बादशाहों की बात की जाए तो दुनिया के बादशाह और हाकिम अपनी हुकूमत को कायम करने के लिए, अपनी सल्तनत को कायम करने के लिए जंगो जदल करते हैं ताकि उनकी हुकूमत, उनका इख्तियार और उनकी सल्तनत कायम हो सके। इस सारे सिलसिला में बहुत सी जाने जाती हैं और मासूम लोग अपनी जिंदगियों से हाथ धोते हैं। लेकिन बाइबल मुकद्दस हमें एक ऐसे बादशाह से मुतारिफ करवाती है जिस बादशाह को ना घोड़ों रथों की जरूरत पड़ी है, ना हथियारों तलवारों की जरूरत पड़ी है, बल्कि उस बादशाह ने अपना ही कीमती खून बहाने के वसीला से फतह को हासिल किया है और उसकी जंग पुराने दुश्मन के साथ है जिसको बाइबल मुकद्दस मौत कहती है। यीशु मसीह की जंग गुनाह, अबलीस और मौत के साथ है और यीशु मसीह ने मौत, अबलीस और गुनाह को फतह का लुक़मा किया है और यीशु मसीह फातेह है। यीशु मसीह हलीम बादशाह है। यीशु मसीह ऐसा बादशाह है जिसने अपना खून बहाकर अपनी सल्तनत को कायम किया है और उसकी सल्तनत का इफ्तिताह ही सलीब पर उसके खून के वसीला से हुआ है। और अब उस पाक बादशाही में जाने वाला सबसे पहला आदमी कोई बहुत बड़ा मजहब परस्त नहीं है, उसने बहुत से नेक अमाल अच्छे काम नहीं किए, बल्कि उसकी जिंदगी एक बदतर जिंदगी है। वो गुनाहगार है, वो बदकार है और वो खुदावंद यीशु मसीह के साथ मसलूब हुआ है। और वो डाकू है जिसने खुदावंद यीशु मसीह का इकरार किया और उससे इतराफ किया कि ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। यीशु मसीह का सलीब पर दूसरा कलमा निजात, और ये निजात का कलमा हमारे लिए एक यकीन दहानी है कि खुदावंद यीशु मसीह ऐसा बादशाह है जिसने अपना खून बहाया है ताकि हम लोग उसकी बादशाही में दाखिल हो सके, उसके साथ अब तक सल्तनत कर सके। और इस सल्तनत में दाखिल होने वाला पहला शख्स ही गुनाहगार है। इससे हम जान सकते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह गुनाहगारों से कितना प्यार करता है और उन्हीं खातर यीशु मसीह जमीन पर आया। लूका की मार्फत हमारे खुदावंद यीशु मसीह की लिखी गई इंजील उसका 23वां बाब उसकी 43वीं आयत में उस डाकू ने यीशु मसीह से कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। और यीशु मसीह का जवाब बहुत खूबसूरत है। यीशु मसीह ने कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। उस डाकू के अल्फाज और उस डाकू का ये इकरार कि ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए मुझे याद करना, इसका मतलब है कि उसने खुदावंद यीशु मसीह की अलूहियत को कबूल कर लिया है, उसने खुदावंद यीशु मसीह के मसीह होने को कबूल कर लिया है और उसने खुदावंद यीशु मसीह को अपना खुदावंद और बादशाह कबूल कर लिया है। लेकिन अगर इससे पहले देखें, मत्ती और मरकस की अंजील में लिखा है कि ये दोनों डाकू जो यीशु मसीह के दाहिने और बाएं तरफ हैं, यीशु मसीह पर लान तान कर रहे हैं। लेकिन अगर लूका की अंजील में देखा जाए तो अब ये डाकू बदल चुका है, इसकी जिंदगी तब्दील हो चुकी है, इसकी जिंदगी में वो एहसास आ चुका है जिसने इसकी जिंदगी को बदला है। इसने दूसरे डाकू को भी मना किया, उसको झिड़का कि हम अपनी सजा के बायस इस सलीब पर हैं, लेकिन इसने तो कोई बेजा काम नहीं किया। लिहाजा वो खुदावंद यीशु मसीह की मासूमियत से वाकिफ हो चुका है कि यीशु मसीह बेगुनाह बरा है और दर हकीकत वो मेरा खुदावंद और मेरा बादशाह है। अब मुझे इकरार करना चाहिए कि मैं उसकी बादशाही में शामिल हो सकूं। मैं तुझसे सच कहता हूँ, ये अल्फाज और ये फिक्रा मुकामे गौर है और दिलचस्पी का हामिल है। खुदावंद यीशु मसीह ने ये फिक्रा इस्तेमाल किया ताकि उसका इख्तियार जाहिर हो कि वो इलाही इख्तियार के साथ सब कुछ करता है और वो खुदा है। यीशु मसीह ने डाकू से ये हल्फन कहा, वसूख के साथ कहा, और ये एक शाही फरमान है जो उस डाकू के लिए जारी हो चुका है कि वो आज ही खुदावंद यीशु मसीह के साथ फिरदौस में होगा। इसका मतलब ये है कि अब उस डाकू को कोई चीज नहीं रोक सकती कि वो खुदा की बादशाही में दाखिल ना हो सके, बल्कि यीशु ने उसके लिए दरवाजा खोल दिया है क्योंकि उसने इकरार किया है और उसने बादशाही का इकरार कर लिया और उसने उसको अपना बादशाह कबूल कर लिया है। लिहाजा यीशु मसीह ने उसके लिए मौत को बंद करके हमेशा की जिंदगी का दरवाजा खोल दिया है। आगे हम देखें कि यीशु मसीह ने कहा कि तू आज ही, इसका मतलब है कि वो फौरन उसी वक्त खुदावंद यीशु मसीह से निजात पा गया। इस मुकाम पर हमारे लिए जो गौर की बात है वो ये है कि हमारी निजात यकीनी है, फौरी है और मुकम्मल है। जब हम यीशु मसीह को अपना शख्स निजात और खुदावंद कबूल कर लेते हैं तो इसका मतलब है कि यीशु मसीह उसी वक्त हमारी जिंदगी में आ जाते हैं और हमारी जिंदगी को पाक कर देते हैं और हम निजात को हासिल कर लेते हैं। लिहाजा उस डाकू के लिए खुदावंद यीशु मसीह का ये वादा है कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा और ये वादे की यकीन दहानी हमें अपनी जिंदगियों में भी करनी है।
اور یسوع مسیح اس کے ساتھ اپنی رفاقت کا اظہار کرتے جب یسوع مسیح نے کہا کہ تم میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ یسوع مسیح کے ساتھ ہماری رفاقت اور ہمارا رشتہ ہے، لہٰذا یسوع مسیح ہماری رفاقت کا آرزو مند ہے، خواہش مند ہے، اس لیے اس نے ہمارے لیے اپنی بادشاہی کا بھی انتظام کیا ہے تاکہ ہم آئندہ کو ابدی موت اور ہلاکت سے بچ کر اس پر ایمان لا کر اس کی بادشاہی میں جو پاک ہے، اس کی حضوری میں، اس کے قدموں میں زندگی بسر کر سکے اور اس کے ساتھ شادمانی میں وقت گزار سکے۔ اب جبکہ یسوع مسیح کا یہ دعویٰ کہ تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، یہ ہم سب کے لیے ہے۔ فردوس در حقیقت خداوند یسوع مسیح کی بادشاہی ہے، خدا کی بادشاہی ہے، وہ آرام اور سکون کی جگہ جس کا خداوند یسوع مسیح نے وعدہ کیا ہے۔ اب جبکہ خداوند یسوع مسیح کے یہ الفاظ کہ تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، تو فردوس کے لیے مسیحی نقطہ نظریہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم فردوس کو خدا کی بادشاہی کہتے ہیں، اور فردوس وہ جگہ ہے جہاں پر خداوند کی حضوری ہے، خداوند کی پاکیزگی ہے، اور خداوند یسوع مسیح ہمیں اسی جگہ پر لے کر جانا چاہتا ہے۔ یسوع مسیح تو ہماری رفاقت کا، ہمارے ساتھ وقت گزارنے کا آرزو مند ہے، لہٰذا ہمیں اپنی زندگی میں غور کرنا ہے کہ ہم اس فردوس میں، اس مقام میں جہاں پر خداوند ہمیں لے کر جانا چاہتا ہے، اس پاک ترین جگہ پر خدا کی حضوری میں، اس کے شہر میں جانا چاہتے ہیں یا نہیں۔ یسوع مسیح چاہتا ہے کہ آپ کو اور مجھے خدا کی بادشاہی میں لے جائے۔ خدا کی بادشاہی در حقیقت ہمارے خداوند یسوع مسیح کی بادشاہی ہے۔ یسوع مسیح کی بادشاہی آپ کے لیے اور میرے لیے تیار کی گئی ہے، اور یسوع مسیح نے فرمایا تھا یوحنا کی انجیل اس کے 14ویں باب میں کہ میں جاتا ہوں اور جگہ تیار کرتا ہوں، اور یسوع مسیح نے اس جگہ کا وعدہ ہمارے ہی لیے کیا ہے۔ لہٰذا آج ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ جس طرح ڈاکو کے لیے خدا نے ہمیشہ کی زندگی کا دروازہ کھول دیا ہے، خداوند نے میرے لیے بھی کھولا ہے۔ اب اس بات کا اعلان میں نے دوسروں کے سامنے بھی کرنا ہے کہ جو یسوع مسیح کی صلیب کے پاس آتا ہے، جو اس کے خون فدیہ کفارہ پر ایمان لے کر آتا ہے اور اس کے قیمتی بیش قیمت بہائے گئے خون کو اپنے اوپر لیتا ہے، وہ نجات پا چکا، وہ ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو چکا، اس کا نام کتاب حیات میں لکھا جا چکا ہے۔ لہٰذا آج آپ کے لیے اور میرے لیے مقام غور یہ ہے کہ میں اپنی زندگی میں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ وقت گزارنے کو کتنی ترجیح دیتا ہوں۔ کیا میں یسوع مسیح کے ساتھ وقت گزارنے کا خواہش مند ہوں یا نہیں؟ اس کے ساتھ میں ایک بات جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کی اور میری نجات خدا کے فضل اور مسیح کے فدیہ کفارہ پر مبنی ہے، میرے نیک اعمال پر، میرے اچھے کاموں پر مبنی نہیں ہے۔ افسیوں میں پالوس رسول اس کے 2 باب اس کی 8ویں اور 9ویں آیت میں بیان کرتا ہے کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلے فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں بلکہ خدا کی بخشش ہے۔ آج آپ کے لیے اور میرے لیے اس پیغام سے عملی اطلاق یہ ہے کہ آپ اور میں یسوع مسیح جس کے بارے میں کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس کی پوشاک اور ران پر یہ نام لکھا ہے کہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا، وہ آج آپ سے مجھ سے بھی مخاطب ہے۔ اگر آپ اور میں اس پر ایمان لے کر آتے ہیں، اس کو قبول کرتے ہیں، تو وہ ہمیں نجات دیتا ہے، وہ ہمیں ابدی ہلاکت سے، موت سے، ابلیس سے جس پر انسان کا اختیار نہیں ہے، ہمیں چھڑاتا ہے کیونکہ وہ فاتح ہے۔ اس لیے یسوع مسیح کے پاس آنے کی ضرورت ہے، اور وہ مجھے اور آپ کو بلاتا ہے تاکہ ہم اس کے بیش قیمتی فضل میں داخل ہوں، اس کی الہی محبت کا تجربہ حاصل کریں، اور اس کے ساتھ ہمیشہ کی زندگی میں اس کی بادشاہی میں وقت گزاریں اور اس کے پاس رہیں۔ ہمیں خداوند یسوع مسیح کی محبت سے کوئی جدا نہیں کر سکتا، نہ موت، نہ کال، نہ ننگا پن، نہ کوئی آزمائش، نہ ابلیس، نہ کوئی اور چیز۔ ہم یسوع مسیح کی بھیڑیں ہیں، اور یسوع مسیح نے اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان دی ہے۔ اب یسوع مسیح سے اس کی بھیڑوں کو کوئی نہیں چھین سکتا۔ آپ اور میں خداوند یسوع مسیح کی بھیڑیں ہیں، آپ اور میں فردوس میں جانے کے لیے تیار کیے گئے ہیں، آپ اور میں یسوع مسیح کے لہو سے بچائے گئے ہیں۔ آپ کو اور مجھے یسوع مسیح جو بادشاہوں کو بادشاہ، خداوندوں کا خدا ہے، قربان ہونا مبارک ہو۔